जनाब चेयरमैन, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो और मुझे खुशी हो रही है कि ये चेयर सोशल एक्सेप्टेबिलिटी से मॉफ करके पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी की तरफ जा रही है and it is now occupied by a political activist. And you deserve, and this House deserves, congratulations on electing an individual like yourself. Honorable Leader of the House ने कुछ नुकात यहाँ पर उठाए जिसका जवाब Honorable Leader of the Opposition ने उठाए जिसका Honorable Leader of the House ने जवाब दिया. इसमें सिर्फ एक नुक्ता केयर टेकर की स्टेंट के हवाले से था जो मैं समझता हूँ रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए उसको सामने आना चाहिए. इसमें कोई शक नहीं है जनाब चेयरमैन के कॉन्स्टिट्यूशन 90 डेज़ की स्टिपुलेशन देता है जब भी कोई हाउस डिज़ोल्व होता है, असेंबली डिज़ोल्व होती है, विद इन 90 डेज़ उनको इलेक्शंस को कंडक्ट होके उस हाउस की बर्थ हो जानी चाहिए. जो साथ में कॉन्स्टिट्यूशन ने दूसरे लवाजमात उसके दिए हुए हैं, इस बॉडी पॉलिटिक के जो एसेंस कॉन्स्टिट्यूशन है जिसने इस बॉडी पॉलिटिक को चलाना है, उसमें महज इलेक्शन एक शर्त है. इसके अलावा भी कई शराइत हैं और वो भी आइनी शराइत हैं. दे आर ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड. फॉर इंस्टेंस हर 10 ईयर्स पे सेंसस कंडक्ट कराना. जिस तरह इलेक्शन 90 दिन के अंदर आइनी फरीज़ा है, ऐसे ही 10 सालों के अंदर सेंसस कराना भी फरीज़ा है. और जब वो फरीज़ा पूरा नहीं होता, क्योंकि उसके नतीजे में आपकी डीलिमिटेशंस होती हैं, और वो डीलिमिटेशंस अगर आप नहीं करते हैं तो आप गुमान ये है कि एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को डिसएनफ्रेंचाइज कर देंगे, जैसे अभी इन्होंने डिसएनफ्रेंचाइजमेंट की भी बात की. इस डीलिमिटेशन की जो रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हुई थी, ये सिचुएशन ऑनरेबल एपेक्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने गई, जिसमें हमारे ऑनरेबल कोलीग अली ज़फ़र साहब भी गालिबन उसको असिस्ट कर रहे थे या पार्टी थे उस केस में. और तमाम स्टेक होल्डर्स की डेलिब्रेशंस के बाद ये कंक्लूड किया गया, जिसमें शायद आर्टिकल 254 को भी रीड किया गया, कि अगर कहीं कोई चीज़ बावजूद डिले हो जाए, को ताख़ीर किसी काम में हो जाए, तो ताख़ीर महज ताख़ीर की वजह से वो गैर आइनी और गैर कानूनी नहीं होती. और इन डेलिब्रेशंस पे जिसमें देन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, बाकी स्टेक होल्डर्स एक कंसेंसस डेट ऑफ 8th of February पे पहुँचे. देयर वॉज नो डीप डिज़ायर ऑन द पार्ट ऑफ द केयर टेकर गवर्नमेंट टू एक्सटेंड इट स्टेंट. ये हमारी ख्वाहिश नहीं थी, ये हमारी वो मजबूरी थी जो तमाम पाकिस्तान के जो इदारे थे लेड बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने ये डेट फाइनलाइज करवाई, और उससे एक घंटा भी हम आगे नहीं गए. द रेस्ट मुझे खुशी हो रही है कि यहाँ पे एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स जनरेट हो गई है. जो कोर नेशनल इश्यूज़ है उसकी तरफ लीडर ऑफ द अपोजिशन ने भी और उसका रिस्पांस लीडर ऑफ द हाउस ने भी दिया है. मैं उम्मीद रखता हूँ कि जी ऑफ कोर्स, और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो बाकी हाउस के मेंबरान हैं वो भी अपनी पार्टिसिपेशन इसमें देंगे और हम एक हेल्दी डिस्कोर्स की तरफ जनाएं. एंड यू डिज़र्व, एंड दिस हाउस डिज़र्व्स, congratulations on electing an individual like yourself. Honorable Leader of the House ने कुछ नुकात यहाँ पर उठाए जिसका जवाब Honorable Leader of the Opposition ने उठाए जिसका Honorable Leader of the House ने जवाब दिया. इसमें सिर्फ एक नुक्ता केयर टेकर की स्टेंट के हवाले से था जो मैं समझता हूँ रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए उसको सामने आना चाहिए. इसमें कोई शक नहीं है जनाब चेयरमैन के कॉन्स्टिट्यूशन 90 डेज़ की स्टिपुलेशन देता है जब भी कोई हाउस डिज़ोल्व होता है, असेंबली डिज़ोल्व होती है, विद इन 90 डेज़ उनको इलेक्शंस को कंडक्ट होके उस हाउस की बर्थ हो जानी चाहिए. जो साथ में कॉन्स्टिट्यूशन ने दूसरे लवाजमात उसके दिए हुए हैं, इस बॉडी पॉलिटिक के जो एसेंस कॉन्स्टिट्यूशन है जिसने इस बॉडी पॉलिटिक को चलाना है, उसमें महज इलेक्शन एक शर्त है. इसके अलावा भी कई शराइत हैं और वो भी आइनी शराइत हैं. दे आर ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड. फॉर इंस्टेंस हर 10 ईयर्स पे सेंसस कंडक्ट कराना. जिस तरह इलेक्शन 90 दिन के अंदर आइनी फरीज़ा है, ऐसे ही 10 सालों के अंदर सेंसस कराना भी फरीज़ा है. और जब वो फरीज़ा पूरा नहीं होता, क्योंकि उसके नतीजे में आपकी डीलिमिटेशंस होती हैं,
اور وہ ڈیلیمیٹیشنز اگر آپ نہیں کرتے ہیں تو آپ گمان یہ ہے کہ ایک سیکشن آف سوسائٹی کو ڈس انفرینچائز کر دیں گے، جیسے ابھی انہوں نے ڈس انفرینچائزمنٹ کی بھی بات کی۔ اس ڈی لمیٹیشن کی جو ریکوائرمنٹ فلفل نہیں ہوئی تھی، یہ سچویشن آنریبل اپیکس سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے گئی، جس میں ہمارے آنریبل کولیگ علی ظفر صاحب بھی غالباً اس کو اسسٹ کر رہے تھے یا پارٹی تھے اس کیس میں، اور تمام سٹیک ہولڈرز کی ڈیلیبریشنز کے بعد یہ کنکلوڈ کیا گیا، جس میں شاید آرٹیکل 254 کو بھی ریڈ کیا گیا کہ اگر کہیں کوئی چیز باوجود ڈیلے ہو جائے، تاخیر کسی کام میں ہو جائے، تو تاخیر محض تاخیر کی وجہ سے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی نہیں ہوتی۔ اور ان ڈیلیبریشنز پہ جس میں دین پریزیڈنٹ آف پاکستان، باقی سٹیک ہولڈرز ایک کنسنسس ڈیٹ آف 8 فیبروری پہ پہنچے۔ There was no deep desire on the part of the caretaker government to extend its stint. یہ ہماری خواہش نہیں تھی، یہ ہماری وہ مجبوری تھی جو تمام پاکستان کے جو ادارے تھے لیڈ بائی دا سپریم کورٹ آف پاکستان، جنہوں نے یہ ڈیٹ فائنلائز کروائی، اور اس سے ایک گھنٹہ بھی ہم آگے نہیں گئے۔ دا ریسٹ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ یہاں پہ ایک پولیٹیکل ڈسکورس جنریٹ ہو گئی ہے، جو کور نیشنل ایشوز ہیں اس کی طرف لیڈر آف دا اپوزیشن نے بھی اور اس کا رسپانس لیڈر آف دا ہاؤس نے بھی دیا ہے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ جی آف کورس، اور میں امید کرتا ہوں کہ جو باقی ہاؤس کے ممبران ہیں وہ بھی اپنی پارٹیسپیشن اس میں دیں گے اور ہم ایک ہیلدی ڈسکورس کی طرف جائیں گے۔ بہت شکریہ۔ آج میڈیا بھی خوش ہے کہ وہ، میں ذرا آلریڈی فلور دے چکا ہوں، ایک منٹ، بیکاز منسٹر ہیز ٹو لیو۔ دیکھیں ایک سیکنڈ، کس نے گالی دی ہے؟ اگر کسی نے دی ہے میں ایکسپنج کر دیتا ہوں پلیز۔ منسٹر ایک تھوڑا سا بزنس سے لے لیں جس کام کے لیے بیٹھے ہیں۔ آپ تشریف رکھیں۔ منسٹر، 2 منسٹروں نے جانا ہے۔ سر یہ نمبر 9 کے بارے میں آپ نے کہا تھا، نمبر 9 میں ریکویسٹ کروں گا کہ اسے ڈیفر کر دیا جائے۔ آئٹم نمبر 9 اور 10 کے بارے میں جی میری ریکویسٹ ہوگی کہ اسے ڈیفر کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے، ڈیفر۔ میں آج اسے نہیں پیش کرتا، اس پہ کچھ چیزیں ابھی دیکھنے والی تھی۔ میں ایک منٹ، تو منسٹر ہیز ٹو لیو، اس لیے میں نے 1 منٹ رکا ہوں۔ 10 بھی ڈیفرڈ ہے؟ جی سر، 9 اور 10 سر یہ ایک ہی ہے جی، بل تھا، اور 11 رپورٹ بیک ہوا جی۔ نمبر 11 سر اب میں ذرا وضاحت کر دوں، یہ آرڈیننسز ہیں، جب اسمبلی فنکشنل نہیں تھی تو آرڈیننسز کے ذریعے ڈے ٹو ڈے کے لیے کام کیا گیا، اور ان میں سے زیادہ تر آرڈیننسز ویسے بے ضرر تھے۔ وہ جو SOE اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ایکٹ 2023 بنایا تھا، اس میں ریکوائرمنٹ دی تھی کہ بورڈز کو زیادہ بہتر اور انڈیپینڈنٹ کرنے کے لیے پرائیویٹ جو اس کے ممبرز ہیں، انڈیپینڈنٹ ڈائریکٹرز، وہ لازمی ہوں گے اسٹیٹ اونڈ میں، یہ نہیں کہ سارے جو سرکاری افسران ہیں وہی ہوں، اور اس کے لیے کورسپونڈنگ امینڈمنٹ کے لیے کہا گیا تھا۔ تو یہ محکموں نے اپنے اپنے بورڈز میں کورسپونڈنگ امینڈمنٹس کی، اور یہ آرڈیننسز کیونکہ نیشنل اسمبلی میں لے ہو چکے ہیں، لے ہونے کے بعد دیز آرڈیننسز ہیو آلریڈی بین ریفرڈ ٹو دی کنسرنڈ اسٹینڈنگ کمیٹیز بائی کنورٹنگ دوز انٹو بلز۔